बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप देख रहे हैं क्रिमिनल लीगल इन्फो। आज की इस वीडियो में मैं कानूनी शहादत के आर्टिकल 2, जिसमें कानूनी शहादत की डिफिनीशंस है, तारीफ़ात है, तो उसकी हम बाकायदा आज आगाज़ करेंगे। तो आइए स्टार्ट लेते हैं तारीफ़ात से कि कानूनी शहादत की तारीफ़ात में क्या क्या चीज़ें ज़िक्र हुई है। ये बात याद रखें कि किसी भी कानून को समझने के लिए अगर आप चाहते हो कि किसी कानून को आप सही तरीके से समझ सके, तो उसकी जो डिफिनीशंस है, उसकी जो तारीफ़ात है, उसको आपने सही तरीके से पढ़ना है और सही तरीके से समझना है, क्योंकि तमाम कानून उन्हीं डिफिनीशंस पर बहस होती है, उन्हीं डिफिनीशंस की बुनियाद पर तमाम कानून बनाई जाती है। तो डिफिनीशंस इंतहाई लाजमी है सीखना, समझना। तो पहले नंबर पर जो हमारे साथ तारीफ़ है आर्टिकल 2 कानूनी शहादत तारीफ़ात में, वो है अदालत। देखिए, अदालत से मुराद तमाम जज और मजिस्ट्रेट साहिबान है जिनको कोई भी समाअत करने का कानूनन इख्तियार दिया गया हो, लेकिन माँ सिवाय सालिसान। आर्टिकल 1 में हमने इसकी वजाहत की है जज की, मजिस्ट्रेट की और सालिस की। यहाँ पर फिर मैं आपको दोहरा देता हूँ कि भाई जज, मजिस्ट्रेट ये ज़ाब्ता फौजदारी के दफ़ा 6 के तहत इसकी क़याम अमल में लाई गई है, और सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और शरई कोर्ट्स इसका क़याम आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 175 के तहत ये बुनियाद इसकी डाली गई है। अब यहाँ पर जज और मजिस्ट्रेट ये अदालत की तारीफ़ में है, माँ सिवाय सालिस के, कि सालिस इसकी तारीफ़ में शामिल नहीं है। सालिस के बारे में हमने बात की थी कि जो जरगा सिस्टम है, जो पंचायत है, DRC जो आजकल थानों में बनी हुई है, ये सालिस की तारीफ़ में है। तो सालिस की जो कार्रवाई है उस पर कानूनी शहादत का इतलाक़ नहीं होता। तो जब इतलाक़ ही नहीं होता तो सालिस फिर अदालत की तारीफ़ में शामिल नहीं है, ठीक है। लेकिन सालिस की जो कार्रवाई होती है वो अदालत के लिए, मजिस्ट्रेट के लिए वो इंतहाई अहम होती है। उसी से मजिस्ट्रेट को फिर फैसला करने में आसानी होती है, लेकिन अदालत की तारीफ़ में सालिस शामिल नहीं है। और जज, मजिस्ट्रेट ये अदालत की तारीफ़ में शामिल है जो कानूनन शहादत लेने के मजाज हो। मतलब कानून ने अगर उसको शहादत लेने की इजाज़त दी है, उसके लिए मुकर्रर किया है, तो ऐसा जज, ऐसा मजिस्ट्रेट वो फिर अदालत की तारीफ़ में दाखिल होगा, फिर उसको अदालत वो कहलाएगा। तो ये थी डिफिनीशन अदालत की। इसके बाद दूसरे नंबर पर है दस्तावेज़। देखिए, दस्तावेज़ से हमारे जहन में जो बात आती है वो है कागज़ी एक शक्ल, इश्तिहार। ये दस्तावेज़ हमारे बुनियादी जहन में आती है, लेकिन इस तरह नहीं है। दस्तावेज़ की जो डिफिनीशन है वो बहुत वसी है। यहाँ पर दस्तावेज़ से मुराद है कि तीन बातें हैं या उन तीन चीज़ों की कम्बिनेशन है। पहले नंबर पर है कि हर ऐसा मज़मून, हर ऐसा सब्जेक्ट, हर ऐसी तहरीर जो या हरूफ से लिखे गए हो, अलिफ बे ते से, ये हरूफ से लिखे गए हो, या आदाद जो हिंद से है उनसे लिखे गए हो, या अलामात के ज़रिए उनको ज़ाहिर किया गया हो। अलामात उसकी कोई शक्ल हो, जिस तरह पुराने ज़माने में लोग अलामात यूज़ करते थे, कोई इस तरह की उर्दू की या अंग्रेज़ी की या हिंसों की कोई शक्ल नहीं होती थी। तो अगर कोई दस्तावेज़ आदात के ज़रिए, हरूफ के ज़रिए या अलामात के ज़रिए ज़ाहिर की गई हो, या इससे ये जो तीन बातें हैं इसकी कम्बिनेशन से, मतलब ऐसी दस्तावेज़ है जिसमें आदाद भी है, हरूफ भी है और उसमें अलामात भी है, तो ये जो चौथी बात है कि ज़्यादा या ज़्यादा ज़राए से कलमबंद किया गया हो, तो ये दस्तावेज़ कहलाएगी। तो दस्तावेज़ की जो डिफिनीशन है वो सिर्फ कागज़ी शक्ल नहीं है। दस्तावेज़ तीन बातों पर उसकी बहस है कि हरूफ से लिखा गया दस्तावेज़ हो, आदात से लिखा गया दस्तावेज़ हो, अलामात से ज़ाहिर किया गया दस्तावेज़ हो, या इन तीनों
سے مل کر یا ان میں سے دو سے مل کر لکھا گیا کوئی بھی دستاویز ہو، کوئی بھی تحریری شکل ہو، تو اس کو پھر دستاویز کہتے ہیں۔ تمام جتنی مادی اشیاء ہے تو وہ دستاویز کی تعریف میں شامل ہے۔ مادی اشیاء ان کو کہتے ہیں، ان چیزوں کو جن کی شکل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جن کی شکل ہوتی ہے، جن کو دیکھا جا سکتا ہے۔ تو اگر ایسی کوئی تحریر، ایسی مادی چیز پر کوئی تحریر یا کوئی نشان لگایا گیا ہو، ٹھیک ہے، ایسی کوئی مادی چیز ہے جس پر کوئی تحریر ہو یا کوئی نشان ہو جس سے کوئی مقدمہ ثابت ہو سکتا ہو، کسی مقدمے میں وہ جو مادی شہادت ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہو، تو یہ مادی شہادت یہ بھی دستاویز کی تعریف میں شامل ہے۔ اب کس طرح؟ تو آئیے ذرا مثالیں اس پر جاتے ہیں، مثالوں پر آپ پھر سمجھ جاؤ گے کہ دستاویز میں کیا کیا چیز شامل ہے۔ دیکھیے، اگر کوئی نان بھائی ہے مثال کے طور پر، اور وہ اپنی یادداشت کے لیے کسی تختے پر لکھتا ہے، حساب کتاب لکھتا ہے، حروف سے، اعداد سے، علامات سے، تو یہ جو تختہ ہے جو وہ اپنی یادداشت تازہ کرنے کے لیے، اپنی یادداشت کے لیے اس نے رکھا ہوا ہے اور اس پر وہ باقاعدہ لکھائی کرتا ہے، یہ تختہ یہ کیا ہے؟ یہ دستاویز ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح اگر کوئی، جس طرح آپ کو پتہ ہے سرکاری کالجز میں، یونیورسٹیوں میں، اسکولوں میں نوٹس بورڈ ہوتا ہے جس پر باقاعدہ چسپاں کیے جاتے ہیں وقتاً فوقتاً جو احکامات افسران کی طرف سے موصول ہوتے ہیں، تو یہ جو تختہ ہے جس پر جو احکامات چسپاں کیے جاتے ہیں، یہ تختہ یہ بھی اگر کسی معاملے سے متعلق ہے تو یہ بھی دستاویز کی تعریف میں شامل ہے۔ مطلب ان باتوں کا یہ ہے کہ بھئی ان چیزوں کو اگر آپ کے ساتھ کسی مقدمے میں یہ چیزیں آپ کے ساتھ درکار ہے، آپ کو چاہیے، تو بھئی یہ دستاویز ہوں گی، آپ اس کو اپنے قبضے میں فرد لے سکتے ہو۔ اچھا، تیسرے نمبر پر ہے کنواں ہے کوئی اس طرح جس میں کوئی چھپا ہوا تختہ پڑا ہوا ہے، اور اس کنویں پر کوئی تنازع ہے دو فریقین کے درمیان، اور اس تختے سے اس کنویں کی ڈیٹ آف برتھ کہ کب یہ کنواں تعمیر ہوا ہے اور اس کے مالک کا نام کیا ہے اس تختے پر ہے، تو اس تختے کو بطور ثبوت پیش کیا جا سکتا ہے، اور اس کو آپ بطور ثبوت اپنے قبضے میں بطور فرد اس کو آپ بذریعہ فرد قبضے پر لے سکتے ہو۔ تو یہ تھی ڈیفینیشن دستاویز کی، ٹھیک ہے، کہ دستاویز سے کیا مراد ہے، صرف کاغذی شکل مراد نہیں ہے۔ ہر وہ دستاویز، ہر وہ مضمون جو علامات، حروف اور اعداد یا دی کمبینیشن آف یہ جو تین چیزیں ہیں ان کے ذریعے بنائی گئی ہو، ایسا مضمون تحریر کیا گیا ہو، تو وہ پھر دستاویز کہلائیں گے۔ اچھا، اس کے بعد جو نیکسٹ جو تیسری ڈیفینیشن ہے وہ ہے شہادت کی۔ دیکھیں، شہادت کے معنی ہے گواہی دینا، جو کہ اسلامی طور پر ہر مسلمان پر فرض ہے کہ اگر کسی معاملے سے متعلق اس کو کوئی بات معلوم ہے تو وہ جو موجود المقام حاکم ہے اس کے روبرو وہ اپنی شہادت وہ گواہی دے گا، یہ لازم ہے اس پر کہ وہ لازمی طور پر یہ شہادت پھر وہاں پر قلم بند کرے گا، اگر نہیں دے گا تو اس کا وہ گنہگار ہوگا۔ تو شہادت کی تعریف ہے گواہی دینا، ٹھیک ہے۔ اب اس کی اقسام ہے، تو دو اقسام یہاں پر ذکر ہوئی ہے قانون شہادت میں، اور پھر اس کے ساتھ اور بھی اقسام ہے جو میں آپ کے ساتھ پھر یہاں پر ڈسکس کروں گا بھی انشاءاللہ۔ تو جو بنیادی طور پر جو یہاں پر جو ڈیفینیشنز میں ہے ہر وہ شہادت کی پہلی قسم کہ تمام بیانات جو کسی بھی عدالت کی اجازت یا حکم سے اس کے روبرو زیر تحقیق واقعہ سے متعلق گواہان دے تو اس کو زبانی شہادت کہتے ہیں۔ ابھی ذرا اس کی تفصیل میں جاتے ہیں۔ دیکھیں، تمام بیانات جو عدالت کی اجازت اور حکم سے دیے جائے، تو پہلی نمبر پر تو یہ شرط ہے کہ اگر کوئی ایسا گواہ ہے جس کی پہلے سے اس کے پیچھے کوئی سمن، کوئی نوٹس، کوئی تحریری حکم جاری نہیں ہوا ہے، یا جس کو مجسٹریٹ نے حکم نہیں دیا ہے، اجازت نہیں دیا ہے، تو ایسا شخص اس کی گواہی اس معاملے میں
اس مقدمے میں وہ شہادت نہیں کہلائے گی، وہ ایڈمیزبل نہیں ہوگی۔ ایسا گواہ جس کے پیچھے باقاعدہ سمن ہو، نوٹس ہو، عدالت نے اس کے پیچھے ایک حکم جاری کیا ہو کہ بھئی آپ فلاں تاریخ کو فلاں جگہ میرے روبرو حاضر ہو جاؤ، تاکہ آپ کی جو بیان ہے زیر تحقیق واقعے سے متعلق، مطلب کسی انکوائری میں، کسی مقدمہ میں، تبھی وہ شہادت، اس کا وہ بیان وہ شہادت کہلائے گی۔ تو ضروری بات تو یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے پیچھے اس عدالت کی طرف سے کوئی نوٹس، سمن جاری ہوا ہے، تبھی وہ شخص گواہی دے سکتا ہے، اور اس کی گواہی شہادت کہلائے گی، وہ ایڈمیزبل ہوگی۔ اگر ایسا کوئی گواہ نہیں ہے، اور کوئی مثال کے طور پر ایک مقدمہ چل رہا ہے اور کوئی شخص ڈائریکٹ آ جاتا ہے کمرہ عدالت میں کہ مجھے اس واقعے سے متعلق علم ہے، تو ایسے شخص کی گواہی وہ قلمبند نہیں کی جائے گی، اور نہ ہی وہ شہادت کی تعریف میں شامل ہوگی۔ تو پہلے نمبر پر ہے عدالت کا اس میں اجازت دینا۔ دوسری بات ہے عدالت کے روبرو دینا۔ جس عدالت میں وہ مقدمہ زیر بحث ہو، ٹرائل ہو، تو اسی عدالت کے سامنے آ کر وہ شخص گواہی دے گا، تب اس کو شہادت کہلائے گا۔ یہ نہیں ہے کہ ایک مجسٹریٹ نے سمن جاری کیا ہے اور گواہ دوسرے مجسٹریٹ کے پاس چلا جائے کہ میں نے یہاں پر شہادت قلمبند کرنی ہے، تو اس طرح نہیں ہوگا۔ جس نے سمن جاری کیا ہے، نوٹس جاری کیا ہے، اسی کے روبرو، اسی مجسٹریٹ کے روبرو، اسی جج کے روبرو گواہ جا کر اپنا بیان قلمبند کرے گا۔ ٹھیک ہے۔ تیسری بات، کسی جو تحقیق، زیر تحقیق واقعے سے متعلق ہو، مطلب جو گواہ گواہی دے گا تو اس کا تعلق اس مقدمے سے ہونا چاہیے، اس انکوائری سے ہونا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ اس کو بلایا گیا ہو بیان قلمبند کرنے کے لیے، اور وہ جس مقدمے میں اس کو بلایا گیا ہو، وہ اس کے بغیر کوئی اور بیان، مطلب کوئی اور قصہ سنائے۔ ٹھیک ہے۔ تو اس کا جو بیان ہوگا اس کا تعلق اس مقدمے سے ہونا چاہیے، تبھی وہ شہادت ہوگی۔ اگر اس مقدمے سے ریلیٹڈ، اس انکوائری سے ریلیٹڈ اس کا بیان نہ ہو، تب وہ شہادت نہیں ہوگی، بلکہ وہ تو ایک ویسی کہانی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے۔ تو اس مقدمے سے اس شخص، اس گواہ کا بیان ہونا چاہیے، ریلیٹڈ ہونا چاہیے اس کے گواہ کا بیان۔ تو اگر کوئی ایسا گواہ ہے، کوئی ایسا بیان ہے، تو ایسے بیان کو پھر زبانی شہادت کہتے ہیں، اورل ایویڈنس کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کہ ایسا بیان، ابھی میں پھر دہرا دیتا ہوں، ایسے تمام بیانات جو عدالت کی اجازت سے، تحریری حکم سے عدالت کے روبرو دیے جائے، اور اس گواہی کا تعلق زیر تحقیق کسی مقدمے سے، کسی انکوائری سے ہو، تو ایسا بیان پھر زبانی شہادت کہلائے گا اور ایڈمیزبل ہوگا۔ دوسرے نمبر پر ہے دستاویزی شہادت۔ دستاویزی شہادت میں جملہ جتنی بھی دستاویزات ہے، ابھی دستاویز کی تعریف یہاں پر ہم پڑھ چکے ہیں کہ ہر وہ مضمون جو حروف، اعداد، علامات یا ان میں سے مکس کمبینیشن سے کوئی مضمون تیار کیا جائے تو وہ دستاویز ہوگی۔ تو ایسی تمام دستاویزی جتنی بھی شکلیں ہیں، تو وہ پھر اگر عدالت میں پیش کی جائے زیر تحقیق مقدمے سے متعلق، واقعے سے متعلق، انکوائری سے متعلق، تو وہ پھر دستاویزی شہادت کہلائیں گی، ڈاکومنٹری ایویڈنس اس کو پھر کہتے ہیں۔ تو یہ جو ڈاکومنٹس ہوں گی، یہ عدالت کے ملاحظہ کے لیے ہوں گی، لیکن یہی بات ہے کہ اس ڈاکومنٹ کا، اس دستاویز کا اس مقدمے سے، اس انکوائری سے تعلق ہونا چاہیے۔ ابھی مثال کے طور پر ایک زمین کا مسئلہ ہے، جائیداد کا مسئلہ ہے، اس میں کوئی اسٹامپ لکھا گیا ہے، تو اس اسٹامپ کا پھر اس زمین سے متعلق کوئی وجود ہونا چاہیے، اس کے ساتھ کوئی ربط ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ اس اسٹامپ کا تعلق کسی اور چیز سے ہو، کسی دکان سے ہو، کسی مارکیٹ سے ہو، تو اس کا پھر اس میں کوئی حیثیت، اس مقدمے میں اس کی کوئی حیثیت پھر نہیں ہوگی۔ تو دوسرے نمبر پر جو شہادت کی قسم ہے وہ ہے ڈاکومنٹری، جو ڈاکومنٹس ہے اس کی جو ایویڈنس ہے وہ ہے دستاویزی شہادت۔ پہلے نمبر پر ہوگی زبانی شہادت، ٹھیک ہے، دوسرے نمبر پر دستاویزی شہادت۔ اچھا، اب دیکھیں
तीसरे नंबर पर जो शहादत है उसको कहते हैं शहादत अल शहादत। शहादत अल शहादत कहते हैं किसी दूसरे शख्स के जगह पर शहादत देना। तो इसमें कुछ बातें हैं कि अगर वो ऐसा गवाह है तो फिर उसकी जगह पर कोई दूसरा शख्स उसकी जगह पर शहादत दे सकता है। पहले नंबर पर है, अगर शहादत देने वाला शख्स बीमार है, ऐसा बीमार है कि वो अदालत में हाजिर नहीं हो सकता, तो वो उसकी जगह पर फिर वो दूसरा शख्स गवाही दे सकता है। ऐसा शख्स जो अदालत में हाजिर होने के काबिल न हो, इतना दूर है कि उसके आने पर बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, ठीक है, या कोई ऐसा उसका मसला है कि वो अदालत में हाजिर नहीं हो सकता, तो कोई दूसरा शख्स उसकी जगह पर शहादत दे सकता है। ऐसा शख्स जो फौत हो चुका हो और फौत होने से पहले उसने अपनी जो गवाही है वो किसी शख्स को बताई हुई हो तो वो शख्स फिर अदालत में उसकी जगह पर गवाही दे सकता है। और जो चौथी बात है कि अगर कोई ऐसी औरत है जो जिस तरह हमारे इलाकों में रस्म रिवाज के मुताबिक पर्दे के लिहाज से औरतें घरों से बाहर नहीं निकलती, तो अगर कोई ऐसी औरत है जो घर से बाहर नहीं निकलती लेकिन किसी शहादत में, किसी मुकदमे में, मतलब उससे के पास कोई मालूमात है, तो उसकी जगह पर कोई दूसरा शख्स गवाही दे सकता है। तो इन चार सूरतों में जो शख्स गवाह की जगह पर गवाही देगा, ऐसी सूरत में उसको कहते हैं शहादत अलल शहादत, किसी दूसरे शख्स की जगह पर शहादत देना, ठीक है। चौथी जो शक्ल है इसकी, तो चौथी शक्ल उसको कहते हैं कराइनी शहादत, सरकमस्टांसेस एविडेंस। तो कराइनी शहादत जिसको मतलब हम आम तौर पर इसको वाक़याती शहादत भी कहते हैं, इसको मादी शहादत भी कहते हैं। तो इस्लाम में जो इसकी हैसियत है तो वो इतनी नहीं है, मतलब कराइनी शहादत की इतनी वक़्त नहीं है। लेकिन अभी जो टेक्नोलॉजी ने जो तरक्की की हुई है, तो बाज़ मामलात में अभी कराइनी शहादत पर इन्हिसार किया जा सकता है। जिस तरह अभी अगर कोई चोरी हो जाती है तो पुलिस अफसर वहाँ पर जो एंट्री पॉइंट्स है, एग्ज़िट पॉइंट्स है, तो उस पर वहाँ पर मौजूद निशाने अंगुष्ठ उठाते हैं, फिंगरप्रिंट्स उठाते हैं। तो ये जो फिंगरप्रिंट्स है, ये अभी जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए, इसके ज़रिए मुलज़िम ट्रेस हो सकता है। तो अभी मतलब कराइनी शहादत है, ठीक है, मादी शहादत है, वाक़याती शहादत है, तो ये अभी काबिल हाल शहादत है, मतलब अभी इसकी हैसियत है। इस तरह अगर कोई तहरीर है तो उस तहरीर, अगर कोई पुरानी तहरीर है और उसका जो माहिर है तहरीर का, तो आर्टिकल पढ़ेंगे फिर इंशाअल्लाह 61। तो 61 में जो है कि हाथ की लगाई के मुतालिक जो शहादत है वो काबिल इत्खाल होगी। तो अगर कोई ऐसा माहिर है जो उस तहरीर के मुतालिक बयान कर सके कि ये कितनी पुरानी है या किसकी हाथ की लिखी हुई तहरीर है, तो ये जो वाक़याती शहादत है, मादी शहादत है, तो ये फिर बाज़ मुकदमात में इन पर इन्हिसार किया जा सकता है। किसी वाक़े को साबित करने के लिए 3 तरीके हैं। पहले नंबर पर ज़बानी शहादत, जो अभी हमने ज़िक्र किए हैं, मतलब उसकी तारीफ़ हमने तफसीलन अभी वो हमने पढ़ी है। दूसरे नंबर पर है दस्तावेज़ी शहादत, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, ये भी दूसरे नंबर पर हम पढ़ चुके हैं। तीसरे नंबर पर अभी जो हमने ज़िक्र किया है कराइनी शहादत, या इसको वाक़याती शहादत भी कहते हैं या मादी शहादत भी कहते हैं। तो इन 3 तरीक़ों के ज़रिए किसी भी वाक़े को अदालत में साबित किया जा सकता है। तो ये थी शहादत की कंप्लीट डेफिनीशन। उम्मीद करता हूँ आज की जो वीडियो है जिसमें हमने जो तारीफ़ात ज़िक्र किए हैं, अदालत, दस्तावेज़ और उसके बाद शहादत, तो इन तीनों पर आप समझ गए होंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। आगे वीडियो में मज़ीद जो डेफिनीशंस है उस पर तफसीलन बात करेंगे। कोशिश करेंगे कि कोई भी चीज़ वो अधूरी न रहे, उसमें सवाल की गुंजाइश न रहे। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।